We will briefly discuss in this module the protein denaturation. पिछले मॉड्यूल में हमने देखा था कि प्रोटीन मिसफोल्डिंग कैसे होती है. मिसफोल्डिंग में तो जो है 3 डायमेंशनल स्ट्रक्चर उसका जो है ना मिसफोल्ड हो जाता है. वो डिफरेंट रीजन हमने डिस्कस किए हैं. इस मॉड्यूल में हम देखेंगे कि डीनेचुरेशन कैसे होती है. जब हमने देखा था इनिशियली फोल्डिंग ऑफ प्रोटीन में, तो वी हैव डिफाइंड कि डिफरेंट किस्म के बॉन्ड जिस तरह अल्फा हेलिक्स और बीटा प्लीटेड शीट्स में जो इलेक्ट्रोस्टैटिक बॉन्ड्स हैं, हाइड्रोफोबिक बॉन्ड्स हैं, हाइड्रोजन बॉन्ड्स हैं, ये आपस में जुड़ते हैं डिफरेंट जो है ना वो चेन्स के और डिफरेंट अमाइनो एसिड्स के. उसकी वजह से एक प्रॉपर जो है ना फोल्डेड स्ट्रक्चर और प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी एंड क्वार्टरनरी स्ट्रक्चर जो है ना वो वजूद में आता है. A loss of 3-dimensional structure sufficient to cause loss of function is called denaturation. अगर ये प्राइमरी स्ट्रक्चर जो ये सेकेंडरी, टर्शियरी स्ट्रक्चर और इवन क्वार्टरनरी स्ट्रक्चर जो है विदाउट डिस्टर्बिंग दी प्राइमरी स्ट्रक्चर, जिसमें पॉलीपेप्टाइड बॉन्ड्स हैं जो कोवलेंट बॉन्ड्स हैं, अगर कोवलेंट बॉन्ड्स को तोड़े बगैर जो है वो ये जो दूसरे बॉन्ड्स हैं जिस तरह इलेक्ट्रोस्टैटिक जो हाइड्रोफोबिक फोर्सेस हैं, हाइड्रोजन बॉन्ड्स हैं, ये जब ये अगर टूटेंगे तो डीनेचुरेशन हो जाएंगी. और ये डीनेचुरेशन जो है ये कंप्लीट उसकी बिजार अपीयरेंस में नहीं आती जिस तरह के मिसफोल्डिंग में थी. ये उसको रीनेचर भी हो जाती है क्योंकि इनिशियल जो पेप्टाइड बॉन्ड है, जो कोवलेंट बॉन्ड है दो अमाइनो एसिड्स का, वो अपनी जगह कायम रहता है. दैट इज नॉट ब्रोकन. The denatured state does not necessarily equate with complete unfolding of the protein and randomization of the conformation. कि ये जो denaturation है इसमें हमने कहा इलेक्ट्रोस्टैटिक बॉन्ड्स हैं, हाइड्रोफोबिक बॉन्ड्स हैं, ये टूट जाते हैं, हाइड्रोजन बॉन्डिंग टूट जाती है. उसकी वजह से कंप्लीट कन्फर्मेशनल चेंज नहीं आती, कंप्लीट मिसफोल्डिंग नहीं होती. इसकी वजह से जो है ना वो कन्फर्मेशन कहीं कहीं प्रिजर्व हो जाती है, कहीं कहीं ये टूट जाती है, कहीं कहीं डीनेचर हो जाती है. Under most conditions, denatured proteins exist in a set of partially folded states. के बाद जगह पे ही हमने यही देखा है कि जब ये वाले bonds टूटते हैं तो ये partially folded state में रहती है, totally unfold नहीं होती, misfold नहीं होती. तो so this is a different form of protein denaturation or protein which is different from the protein misfolding. Here we can see in this diagram the misfolding of proteins. के we can see here कि ये अगर एक native protein है जिसका ये particular structure है, यहाँ alpha helices हैं, ये 2 alpha helices हैं, ये आपस में जुड़े हुए हैं, ये misfold होगी तो यहाँ पे ये इसके denatured protein बन जाएगी और ये only disturb the tertiary and the secondary structure of the protein and destroys proteins biological function. ये उसका biological function जो है वो इसका tertiary secondary structure की वजह से है. ये secondary structure ख़त्म हो जाएगा, ये almost primary structure में आ जाएगी. लेकिन we have seen और discuss हमने already किया है कि ये जो protein के जो amino acid sequence है इसके दरमियान जो bond है covalent और peptide bond जो हैं ये उसी तरह कायम रहेंगे, लेकिन इसकी फंक्शनल डिफॉर्मिटी हो जाएगी. और ये जब इसको दोबारा कंडीशंस वापस अपनी मिलेंगी तो ये रीनेचर भी हो जाती है. और वी हैव ऑलरेडी डिस्कस कि ये जो है ना पार्शली डीनेचर भी हो जाती है कि बाज़ एरियाज इसके अगर ये एरिया से तो ये डीनेचर हो जाएगा तो ये बाज़ एरिया इसका इसी तरह भी रह सकता है. सो दिस इज़ द प्रेजेंटेशन ऑफ डीनेचुरेशन ऑफ द प्रोटीन्स. मोस्ट प्रोटीन्स can be denatured by heat. Different mechanisms हैं इसको denaturation process के जो इसकी वजह से हो जाती हैं, जिस तरह extremes of pH है, heat है. इसी तरह जो है ना एसिड अगर डाल देते हैं या कोई बेस डाल देते हैं जो डेफिनेटली pH को चेंज कर देता है, वो इसके डाइसल्फाइड बॉन्ड जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग को तोड़ देता है. So most proteins can be denatured by heat which has complex effect on weak interactions in a protein which is primarily on the हाइड्रोजन बॉन्डिंग. जब हम हीट करते हैं प्रोटीन को एक पर्टिकुलर उससे स्पेसिफिक टेम्परेचर से जिस पे वो फोल्डेड है, जिसके लिए वो उसका जो ऑप्टिमम टेम्परेचर है, तो वो उसके हाइड्रोजन बॉन्ड जो हैं वो ब्रेक हो जाते हैं और अल्टीमेटली ये प्रोटीन जो है डीनेचर हो जाएगी. बट व्हेन दिस टेम्परेचर कम्स बैक टू द नॉर्मल टेम्परेचर ऑफ दैट प्रोटीन, ये रीनेचुरेशन भी इसी प्रोसेस का हिस्सा है. Organic solvents like urea and detergents also act
for a denaturation agent of the proteins, primarily by disrupting the hydrophobic interaction. یہ یوریا ایتھنال اسی طرح اور ڈٹرجنٹس جو ہیں یہ ہائیڈروفوبک بانڈس کو جو ہے ہائیڈروفوبک انٹریکشن جو ہیں اس کو توڑ دیتے ہیں, ڈسٹرب کر دیتے ہیں. دیٹ میک اپ دی اسٹیبل کور آف گلوبولر پروٹینس. گلوبولر پروٹینز میں مینلی ہائیڈروفوبک انٹریکشنز ہیں. جب یہ یوریا اور اس طرح کے ایجنٹس سالوینٹس جو ہیں آرگینک سالوینٹس ہم اس میں ڈالتے ہیں تو یہ ان بانڈس کی بریکیج کی وجہ سے اس کو ڈی نیچر کر دیتے ہیں. Extremes of pH, as we have already discussed, alter the net charge on the protein, therefore causing disruption of electrostatic forces. جو initially ہم نے 4 forces بتائی تھیں اس میں سے یہ electrostatic forces بھی تھیں جو اس کی فارمیشن اور سیکنڈری اسٹرکچر اور ٹرشری اسٹرکچر کی فارمیشن میں ہے. یہ ڈفرینٹ چیزوں سے, ڈفرینٹ مٹیریل سے, ڈفرینٹ سالوینٹ سے, ڈفرینٹ چینج آف پی ایچ اور چینج آف ہیٹ کے ساتھ یہ جو اسٹرکچرز ہیں یہ چینج ہو جاتے ہیں. And the disruption of the some hydrogen bonding is also due to the change or extremes of pH. Everyday example of denaturation is the when milk curdles, the acidity increases. کہ اگر ہم دودھ کے اندر HCl ڈال دیتے ہیں تھوڑا سا تو اس کی کیا ہوتی ہے کہ پروٹین جو ہے وہ ڈی نیچر ہو جاتی ہے, وہ پریسپریٹ کر جاتی ہے. اس میں کیزین پروٹین ہوتی ہے. جب ہم اس کی پی ایچ کو چینج کرتے ہیں تو وہ پریسپریٹ ہو جاتی ہے اور اس کا پانی الگ ہو جاتا ہے اور پروٹین الگ ہو جاتی ہے. سملرلی دی تھرمل ڈی نیچریشن بائی کوکنگ. موسٹ کامن ایگزامپل از دی ایگ وائٹ. جس وقت ہم انڈے کو ڈال کے فرائی کرتے ہیں ان دی فرائی پین, واٹ ول ہیپن دیٹ دیز پرٹیکولر پروٹینز آر البیومن جو اس کی انڈے کی سفیدی میں ہوتی ہے, ان دی ایگ وائٹ دیر از البیومن. تو اس کے بانڈز جو ہیں وہ آپس میں اس طرح بنے ہوتے ہیں کہ اس کے ٹرانسپیرنٹ اپیرنس ہوتی ہے. وین وی ہیٹ تو وہ آہستہ آہستہ اس کے بانڈز ٹوٹتے جاتے ہیں اور اس کو اوپیک فارمیشن میں لے آتے ہیں اور اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ فل فرائیڈ جو ایگ ہے دیٹ اس کی ایگ وائٹ جو ہے وہ وائٹ فارم میں ہوتی ہے, جبکہ کچے ایگ کی جو ہے نا ایگ وائٹ جو ہے وہ ٹرانسپیرنٹ فارم میں ہوتی ہے. جب یہ انٹریکشنز جو ہیں اس کے آپس میں ہائیڈروفوبک انٹریکشنز, ڈائی سلفائڈ لنکیجز اور یہ ٹوٹتے ہیں تو اس کے ساتھ بانڈ جو ہیں امائنو ایسڈس کے وہ الگ الگ ہو جاتے ہیں. اس کی وجہ سے اور ڈفرینٹ بانڈ فارمیشن کے لیے وہ امائنو ایسڈس چینج جو ہے وہ اویلیبل ہو جاتی ہے. دیٹ ڈفرینٹ فارمیشن آف بانڈس اینڈ ایڈیشن آف واٹر اینڈ ادر مالیکولز ایڈ دی اوپیسٹی ان دی ایگ وائٹ. Similarly is the mechanical denaturation when whisking of an egg. اسی طرح ایگ وائٹ میں البیومن ہے جس کو ہم جب زور سے اس کو ایگ بیٹر سے پھینٹتے ہیں اس کو جو ہے نا وسکنگ کرتے ہیں تو الٹیمیٹلی اس کی ہم مکینیکل ڈسرپشن کر رہے ہوتے ہیں جو اس کے بانڈز ہیں آپس میں, اور وہ بھی الٹیمیٹلی اس کی ٹرانسپیرنسی کو ختم کر کے اٹ ول کنورٹیڈ انٹو دی وائٹش مٹیریل آف ڈسٹرپٹیڈ بانڈ آف دی ڈینیچرڈ پروٹین. Priming of hairs breaks then reforms the disulfide bonds. یہ جو لیڈیز جو اسٹریٹننگ کرواتی ہیں اپنے بالوں کی اس میں ہیٹ کی وجہ سے ہم ڈسٹرپشن کر دیتے ہیں, اس کو ہیٹ دیتے ہیں, اس ہیٹ سے ڈائسلفائڈ بانڈنگ اس کی جو ہے نا وہ ٹوٹ جاتی ہے, اس کی وجہ سے اسٹریٹنگ آف جو ہے نا وہ ہیئرز ہو جاتی ہے. سملرلی جب اسٹریٹ بالوں کو ہم اسٹریٹ ہیئرز کو ہم کسی اس پہ لپیٹ کے اس کو امونیا سے ٹریٹ کرتے ہیں تو اس کے اندر نیو فارمیشن آف بانڈس از دیئر وچ کال دی پرمنگ اور دی جس کو ہم اردو میں کہتے ہیں کہ گھنگریالے بال بن جاتے ہیں. سو دیز آر دی ڈفرینٹ ایگزامپلس آف دی ڈی نیچریشن آف دی پروٹینس.